अस्सलाम वालेकुम। सूरह बकरा का दूसरा सिपारा हमारा चल रहा है। जब पहुंचती है उनको मुसीबत तो वो क्या कहते हैं, बेशक हम अल्लाह ताला के लिए, बेशक हम उसी की तरफ लौटने वाले हैं। वही लोग उन पर इनायतें हैं उनके रब की तरफ से, और रहमतें वही लोग हिदायत पाने वाले हैं। ठीक है, यहाँ तक तो हमारा हो गया था। इन सफ़ा वल मरवा, ये सफ़ा और मरवा पहाड़ियाँ हैं दो, खाना काबा के पास। इनका तवाफ़ वो सही सही कहते हैं इसको, दौड़ते जो है ना उनको सही कहते हैं। हज़रत हाजरा जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए वहाँ पर दौड़ी थी पानी के लिए, जब उन्हें पानी की तलाश थी, पानी ख़त्म हो गया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब उन्हें वहाँ छोड़कर चले गए थे जंगल में, तो वो पानी की वजह से कभी सफ़ा पे जाती थी, फिर अपने बच्चे को देखने आती थी, फिर मरवा पे जाती थी। इस तरह 7 चक्कर लगाए थे। तो ये अल्लाह ताला को ये अदा बहुत पसंद आई थी, तो इन्होंने ये हज पे, उम्रा पे ये चीज़ें रख ली थी। और इसको साई कहते हैं, सही दौड़ने ही को ही कहते हैं। बेशक सफ़ा और मरवा निशानी है अल्लाह ताला की। ठीक है, बस जो हज करे बैतुल्ला का, घर का ना, बैतुल्ला का, या फिर उम्रा करे तो नहीं, बस भी कहते हैं तो नहीं कोई गुनाह उस पर ये कि वो तवाफ़ करें इन दोनों का। अब ये गुनाह यूँ आ गया कि ये लोग डरते थे ना मुसलमान कि ये यहाँ पर बुत वगैरह भी रखे हुए होते थे, तो कहते थे कहीं ये मुशरिकीन का तरीका ना हो जाए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे ये तो अल्लाह की निशानी है, जो हज करेगा घर का या फिर उम्रा करेगा, बस नहीं कोई गुनाह इस पर ये कि तवाफ़ करें इन दोनों का। और जो खुशी से करे कोई भलाई तो बस बेशक अल्लाह ताला क्या है, कदरदान है, जानने वाले हैं। बेशक जो लोग या माने वो छुपाते हैं, जो उतारा हमने, नाज़िल किया हमने निशानियाँ और हिदायत, बात इसके जब बयान फरमा दिया हमने इसको लोगों के लिए किताब में, अहले किताब की किताब में जो निशानियाँ बयान फरमा दी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, तो वो क्या करते थे, छुपाते थे। ठीक है, वो लोग छुपाते थे ना, तो वही लोग क्या है, फिर वो लानत फरमाई उन पर अल्लाह ताला ने। अब लानत का मतलब ये होता है कि रहमत से दूर कर देना। ठीक है, लानत फरमाई अल्लाह ताला ने, और लानत फरमाई उन पर तमाम लानत करने वालों, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तौबा की और इस्लाह की और बयान फरमाई, ये चीज़ें बयान फरमा दी। वही लोग क्या है, मैं रुजू करने वाला हूँ उन पर, और मैं बहुत बड़ा रुजू फरमाने वाला और रहम फरमाने वाला। सही है, इसमें तो साफ लिखा हुआ है बात। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, जो लोग काफिर थे, कुफ्र किया और मातू, और वो मर गए इस हाल में कि वो काफिर ही रहे, इस हाल में कि वो काफिर है, काफिर ही रहे, वही लोग, उन पर लानत है अल्लाह ताला की और फरिश्तों की और लोगों की, सबकी, हमेशा रहने वाले इसमें, नहीं लामने नहीं कम किया जाएगा उनसे अजाब, और ना वो ढील दिए जाएंगे, मोहलत दिए जाएंगे। अच्छा, ये आगे जो ये आयतें आ रही हैं, इसमें ये है कि मुशरिकीन कहते थे कि भाई इतनी बड़ी दुनिया है, इतनी सारी चीज़ें हैं, बहुत बड़ी दुनिया है, ये तो समंदर की मखलूक है, जिन्नात हैं और जानवर हैं, और भी पता नहीं क्या क्या कितने मुल्क हैं, उनका एक ही माबूद कैसे हो सकता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि और माबूद तुम्हारा माबूद एक ही है, नहीं कोई माबूद सिवाय सिवाय यानी सिवाय अल्लाह के ना, सिवाय उसके। रहमान है, रहीम है, मेहरबान है और रहम करने वाला है। बेशक फिर अल्लाह ताला निशानियाँ बता रहे हैं, बेशक पैदाइश में या बनाने में, पैदाइश में आसमानों और ज़मीन के, आसमान 7 आसमान है, 7 ज़मीन है, आपको पता है ना, आसमानों और ज़मीन के, और इख्तलाफ है रात में और दिन में। इख्तलाफ का मतलब ये है कि एक के बाद एक चीज़ आ जाती है, मतलब रात के बाद दिन आता है, दिन के बाद रात, इस तरह कंटिन्यूस चलता रहता है ना। और कश्तियाँ वो जो अल्लाह थी, वो जो चलती हैं समंदर में, जो नफ़ा दे लोगों को, जो नफ़ा दे क्या मतलब, वो माल उठा के चलती हैं, कितना भारी भारी माल उठाती हैं। पानी कितना नरम होता है आपको पता है ना,
لیکن اس پہ کیا ہوتا ہے، اتنے بڑے بڑے جہاز ہوتے ہیں کہ اس میں ہوائی جہاز بھی آ کے اترتے ہیں، پھر بھی وہ ڈوبتا نہیں۔ تو یہ سب کیا چیز ہے؟ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ رات کے بعد دن آتا ہے، دن کے بعد رات، اس طرح یہ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ کوئی کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا، کوئی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا ہے، یہاں سے پڑھتے ہیں نا، اور کشتیاں وہ جو چلتی ہیں سمندر میں، جو نفع دے لوگوں کو، وہ مال ادھر سے ادھر جاتا ہے تجارت کا یا کسی چیز کا بھی، تو وہ زیادہ لوگوں کو فائدہ ہی دیتا ہے نا۔ اچھا، اور دوسرا یہ کہ پہلے تو یہ اس میں مشینی چیزیں نہیں تھیں، تو پردے وردے لگے ہوئے ہوتے تھے کشتیوں میں، یہ ہوا کے ذریعے سے بھی چلتا تھا۔ اگر پانی کو اگر ہم کھڑا کر دیتے بالکل کہ بالکل ساکت کہتے ہیں نا، تو وہ ہلتا نہیں، تو وہ ادھر سے ادھر کیسے پہنچتا۔ اچھا آگے ہے، اور جو اتارا اللہ تعالیٰ نے آسمان سے، اور جو اتارا نازل فرمایا اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا نا، پھر زندہ کیا آیا زمین کو بعد اس کی موت کے۔ کیا زمین مر گئی تھی؟ نہیں، زمین مر گئی نہیں تھی، زمین بنجر ہو گئی تھی۔ تو پانی برسایا، ایک ساتھ نہیں برسا دیا، تھوڑا تھوڑا کر کے بارش کے، آپ نے دیکھا ہے کس طرح سے آتے ہیں، ایک دم سے تھوڑی کوئی برسا دیا، نہیں تو یہ سیلاب آ جاتا، یا مر جاتے لوگ، سارے تباہ ہو جاتی فصلیں تو اگتی نہیں، خیر سب تباہ ہو جاتا۔ تو یہ لکھا ہے زندہ کیا زمین کو بعد اس کی موت کے۔ آپ کو پتہ ہے زمین سے کتنا فائدہ ہے؟ زمین سے پھل بھی اگتے ہیں، اور درختوں سے بھی کتنا فائدہ ہے آپ کو پتہ ہے، یہ سب اس کے اندر آ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بکھیر دیے اس میں ہر قسم کی، جیسے ہر قسم کے جانور، سبزہ اگے گا تو وہ جانور بھی تو کھائیں گے، پھر جانور سے ہم بھی فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ ساری کیا ہے، یہ نشانی ہے، پیدائش اللہ نے کری ہیں ساری چیزیں پیدا نہ۔ اور کیا کرا، یعنی ادھر ادھر پھیر دی ہواؤں کو، ایک دم سے چل جائے یا تیز ہو جائے، ذرا سی بھی ہلکی ہو جائے نا، ذرا سی بھی تیز ہو جائے، ہلکی ہو جائے انسان پریشان ہو جاتا ہے، تیز ہو جائے انسان پریشان ہو جاتا ہے، آندھی آ جاتی ہے، طوفان آ جاتا ہے۔ ایک لمٹ اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے، ایک لمٹ سے، اور سب کی طرف برابر جاری ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ پیسے والا ہے اس کے یہاں زیادہ ہوا جانی چاہیے اور غریب کو چھوڑ دو، ایسے نہیں ہے۔ اللہ کے یہاں سب چیز سب کے لیے ہے۔ اور کیا کرا، اور بادلوں کو مسخر کر دیے آسمان اور زمین کے درمیان۔ بادل بھی آپ نے دیکھا پانی لے کر اڑتا ہے، لیکن وہ پانی اس کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ وہ گرتا نہیں ہے، بادل گرتا نہیں ہے، اس کے اندر سے جہاز بھی چلے جاتے ہیں۔ البتہ مطلب یہ نشانیاں ہیں قوم کے لیے، وہ عقل رکھتی ہے، اس قوم کے لیے جو وہ عقل رکھتی ہے۔ اچھا، اور لوگوں میں سے، اور جو لوگ پکڑتے ہیں علاوہ اللہ تعالیٰ کے کوئی شریک، وہ محبت کرتے ہیں ان سے، جیسے کہ اللہ سے محبت کرنا ہوتا ہے، جیسے اللہ کو پسند کرنا ہوتا ہے، وہ پسند کرتے ہیں ان کو، شریک کو، جیسے اللہ کو پسند کرنا ہوتا ہے۔ اور جو لوگ ایمان لائے زیادہ سخت ہیں محبت میں اللہ سے۔ اور دیکھیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا، جب وہ دیکھیں گے نا عذاب کو، بے شک قوت کیا چیز ہے، اللہ ہی کی ہے ساری کی ساری، اور بے شک اللہ تعالیٰ سخت عذاب والا ہے۔ یہیں تک رکھ لیتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس کو ریپیٹ کر لیجیے گا۔ میں نے تھمبنیل چینج کر دیا تھا تو اس پہ کوئی پتہ نہیں چلا تھا، دوبارہ میں نے پھر براؤن والا ہی لگا دیا۔ السلام علیکم۔